अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जैसा कि आप जानते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोग्राम लॉन्च कर रही है। उसी सिलसिले में एक आज अहम प्रोग्राम जो जनूबी पंजाब की ख़वातीन के लिए है, उसकी इंफॉर्मेशन लेके आपके सामने हाज़िर हुए हैं। ये प्रोग्राम बहुत अहम है। इसका दूसरा मरहला है ये, चूँकि जनूबी पंजाब में अक्सर जो पेशा है वो मवेशी पालने के मतलब है, तो इसलिए गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि वहाँ की जो ख़वातीन है, गरीब ख़वातीन हैं, उनमें मवेशी जो हैं वो तकसीम किए जाएँ ताकि वो अपना बाइज़्ज़त रोज़गार बना सकें और अपनी रोज़ी कमा सकें। ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने लाइव स्टॉक एसेट ट्रांसफ़र टू रूरल वीमेन इन साउथ पंजाब, जनूबी पंजाब की देही ख़वातीन के लिए एक तारीख साज़ कदम, इस सिलसिले का ये प्रोग्राम है जिसका ये सेकंड फेज़ है। ये 2 अरब की खती रकम से 11,000 गरीब बेवा मुतलका देही ख़वातीन में असासा जात की मुंतकली है। अब इसकी तफसील देखते हैं कि ये किन ख़वातीन के लिए ये प्रोग्राम है। ऐसी ख़वातीन जो बेवा हैं, यानी वो ख़वातीन जिनके शोहर जो हैं वो वफ़ात पा चुके हैं, या मुतलका ख़वातीन वो ख़वातीन जिनकी अलहदगी हो चुकी है, तलाक हो चुकी है, या उन्होंने खुला ली हुई है। तो ऐसी ख़वातीन को अपने बाइज़्ज़त तरीके से रोज़गार कमाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब सपोर्ट कर रही है मवेशियों की सूरत में। नाज़रीन, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो ऐसी गवर्नमेंट की बहुत सी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको बर वक्त इंफॉर्मेशन मिलती रहे। इस प्रोग्राम का नाम है लाइव स्टॉक एसेट ट्रांसफ़र टू रूरल वीमेन इन साउथ पंजाब, जनूबी पंजाब की ख़वातीन में असासा जात की तकसीम। और इस पे जो लागत है वो 200 मिलियन यानी 2 अरब रुपए की लागत है। 24 महीने का ये प्रोग्राम है और इसके ऑब्जेक्टिव क्या है, मकासद क्या हैं, उनको देख लेते हैं हम। द प्रोजेक्ट इज एम्ड टू सपोर्ट रूरल वीमेन ऑफ साउथ पंजाब by providing livestock assets to improve their livelihoods। ख़वातीन को बाइज़्ज़त रोज़गार मुहैया करने के लिए जो देहाती ख़वातीन हैं वो अपनी बाइज़्ज़त रोज़ी कमा सकें, उनको मवेशी जो है वो मुहैया किए जा रहे हैं। तकरीबन 11,000 देहाती ख़वातीन को इसमें मवेशी दिए जाएंगे, जिसमें प्रेफरेबली डिवोर्स एंड विडो, जिनको अहमियत होगी वो डिवोर्स ख़वातीन, जो मुतलका हैं, तलाक याफ्ता या खुला याफ्ता हैं, या बेवा ख़वातीन हैं, उनको इनमें फ़ोकियत दी जाएगी। नॉट मोर दैन 50 years ऑफ एज फ्राम ऑल 12 डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ साउथ पंजाब। तो उनकी उम्र जो है वो पहले 50 साल थी, अब इसको 55 साल कर दिया गया है। तो ख़वातीन की उम्र कम अज़ कम 55 साल हो, 55 साल से ज़्यादा ना हो, 55 साल या 55 साल से कम होंगी तो वो इन जानवरों को हासिल करने की अहल होंगी। तो ये 3 डिवीज़न बनती हैं। मुल्तान डिवीज़न में 3,652 जो है ख़वातीन उनको मिलेगा, बहावलपुर में 2,740 और डीची खान में 4,565 जो ख़वातीन हैं उनको ये जानवर दिए जाएंगे। अब देख लेते हैं, ये 12 डिस्ट्रिक्ट बनते हैं, 12 इजरा। ये कौन कौन से 12 इजरा हैं, फिर आगे जाके इसके जो बेनिफिट्स हैं और दूसरा प्रोग्राम जो है वो उसको देखते हैं। जी नाज़रीन, आते हैं वज़ीर आला की क़यादत में जनूबी पंजाब की देही ख़वातीन के लिए एक तारीख साज़ कदम है। ये 2 अरब की खती रकम से जनूबी पंजाब की 11,000 गरीब मुतलका बेवा देही ख़वातीन में लाइव स्टॉक असासा जात की मुंतकली। अब पहले मरहले में 4,870 सेहतमंद भैंस यानी जोटी जिनको बोलते हैं, और गाय जिसको वच्छी बोलते हैं, की तकसीम की गई। यानी इन जानवरों के बच्चे मुहैया किए जाएंगे, जोटी दी जाएगी और वच्छी दी जाएगी जो सेहतमंद होगी, जो कुछ अरसा पालने के बाद दूध देने के काबिल हो जाएंगी। अब ये कौन से 12 इजरा हैं, ऊपर वाली इंफॉर्मेशन हमने देख ली है। इनमें देखते हैं हमारे पास कौन से 12 इजरा है जिनका जिक्र अभी हमने किया है। डेरा गाजी खां, मुजफ्फरगढ़, बहावल नगर, रहीम यार खान, राजनपुर, लिया, कोट अद्दू, बहावलपुर, मुल्तान, खानेवाल, विहाड़ी और लोधरा। ये 12 इजरा शामिल है जिनमें ख़वातीन में गाय और भैंस की तकसीम की जाएगी। पहला मरहला जिस तरह आपको बताया है वो गुजर चुका है। अब दूसरा मरहला जो है वो इसका आगाज़ हो चुका है। इसके मकासद हम देख लेते हैं। गरीब देही ख़वातीन के लिए बेहतरीन ज़रिया माश,
چونکہ پہلے ہم نے ذکر کیا ہے کہ جنوبی پنجاب میں عام طور پر جو پیشہ ہے وہ جانور پالنا اور کھیتی باڑی کرنا ہے، تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے گورنمنٹ آف پنجاب نے یہ قدم اٹھایا ہے کہ غریب خواتین کو جانور مہیا کیے جائیں۔ جانور کیسے ہوں گے؟ اچھی نسل کے جانوروں کی صحت مند پیداوار، اور ان میں جانور جو ہوں گے وہ اچھی نسل کے ہوں گے اور صحت مند ہوں گے تاکہ دودھ کی پیداوار میں اضافہ کیا جا سکے۔ وہ گھر میں دودھ کا استعمال کر سکتی ہیں، اس دودھ کو بیچ سکتی ہیں، دودھ کی مختلف جو ہے وہ پروڈکٹس بنا کر اس کو سیل کر سکتی ہیں تاکہ وہ باعزت روزگار حاصل کر سکے۔ اہلیت کا معیار کیا ہے؟ کن کو یہ ملیں گی؟ ان میں دیکھ لیتے ہیں۔ نمبر 1، دیہی خواتین، دیہاتی خواتین کو ملے گی جو گاؤں میں رہتی ہیں، اور ان میں کون سی؟ متعلقہ اور بیوہ، ابھی ہم ذکر کر چکے ہیں، طلاق یافتہ اور جن کے شوہر فوت ہو چکے ہیں۔ ان کی عمر کتنی ہوگی؟ ابھی آپ کو بتایا ہے 55 سال تک جن کی عمر ہے وہ اس پروگرام میں شامل ہو سکتی ہیں۔ پنجاب سوشل پروٹیکشن اتھارٹی سے متعلقہ یا بیوہ حیثیت کی تصدیق، یعنی ان کے پاس سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے۔ اگر طلاق یافتہ ہیں تو ان کے پاس متعلقہ جو ادارہ ہے اس کا سرٹیفکیٹ ہو، یا بیوہ ہیں تو وہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہو ان کی۔ غربت کا PMT سکور 32 تک ہو۔ جو سروے کرتے ہیں تو ان کے پاس وہ فارم ہوتا ہے، اس میں معلومات لے کے وہ انڈیکس بناتے ہیں، تو اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ پچھلے 5 سال میں درخواست گزار نے کسی اور اسکیم میں مویشی حاصل نہ کیے ہوں۔ ایک اس میں یہ چیز ہے کہ پچھلے 5 سالوں تک پہلے آپ نے گورنمنٹ کی کسی بھی اسکیم میں جانور حاصل نہ کیے ہوں، اس وقت آپ کو اس میں اہل ہوں گے۔ بیوہ خاتون ہو، دیہاتی خاتون ہو، اور اس کے پاس سرٹیفکیٹ ہو بیوہ کا یا متعلقہ کا، اور اس کا انڈیکس جو ہے وہ 32 ہو۔ غریب جو ہوں گے وہی اپلائی کریں گے نا، تو وہ ان کا یہ سکور ہوتا ہے، اور پچھلے 5 سالوں تک انہوں نے کسی بھی گورنمنٹ اسکیم سے جانور حاصل نہ کیے ہو، تو وہ ایسی تمام خواتین جو ہے وہ اہل ہیں اس کے لیے۔ اب اپلائی کس طرح کر سکتے ہیں؟ اس کے 2 طریقے ہیں۔ ایک تو آپ نے اپلیکیشن جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرنی ہے لائف اسٹاک کی، اور اس پہ آپ نے اپلائی کرنا ہے، یا پھر آپ نے کیا کرنا ہے، لائف اسٹاک کا جو آپ کے قریبی گاؤں میں دفتر ہے وہاں چلی جائیں، وہ آپ کو اس کے متعلق رہنمائی دے دیں گے۔ اب درخواستیں جمع کرانے کی آخری تاریخ جو ہے وہ بڑھا دی گئی ہے، 14 اگست تک اس کو بڑھا دیا گیا ہے۔ ابھی 2-3 دن باقی ہیں تو اس میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کسی مسئلہ آ رہا ہے، کسی قسم کا کوئی آپ کے ساتھ تعاون نہیں کر رہا یا پریشانی آ رہی ہے، تو یہ 0800-000-9211 ان کا فری نمبر ہے، اس پہ آپ کال کریں لائف اسٹاک کو، وہ آپ کا نمائندہ بول کر آپ کو پوری رہنمائی کرے گا۔ محکمہ لائف اسٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ، حکومت پنجاب۔ تو اس میں اگر خواتین خود اپلائی نہیں کر سکتی، وہ پڑھی لکھی نہیں ہیں، تو ان کے وہ اس دفتر میں چلی جائیں، وہاں سے ان کو معلومات مل جائے گی، یا آج کل نوجوان کمپیوٹر رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں شہر میں یا گاؤں میں، جو گاؤں میں کوئی اگر پڑھا لکھا ہے تو وہاں اس کے پاس چلے جائیں، وہ آپ کو رہنمائی کر دے گا، وہ آپ کو اپلائی کر دے گا اس کے لیے۔ اور اگر کوئی نوجوان دیکھ رہا ہے تو اگر اس کے قریب علاقے میں، گلی محلے میں کوئی ایسی عورت ہے تو ضرور ان کو اطلاع دے کر ان کے لیے اپلائی کر دے۔ تو یہ 12 اضلاع تھے اور کچھ معلومات تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں کہ اس پروگرام کے کون کون سے فائدے ہیں۔ جی ناظرین، ہم دیکھ رہے تھے The beneficiaries of the project will also be given training to raise awareness about livestock management, animal nutrition and breed improvement by field veterinarians۔ تو جن کو یہ جانور دیے جائیں گے، گائیں اور بھینسیں دی جائیں گی، ان کو پھر ٹریننگ بھی دی جائے گی کہ وہ کس طرح ان جانوروں کو بہتر انداز سے پال سکتے ہیں تاکہ ان کی زیادہ اچھی غذائیت ہو سکے، ان کی آگے نسل بڑھ سکے۔ تو جو آپ کے پاس آتے ہیں ڈاکٹر اور ویٹرنریز، وہ آپ کو اس کی پوری طرح ٹریننگ دیں گے تاکہ آپ کے لیے یہ فائدہ مند ہو سکے۔ ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ابھی ہم نے دیکھا ہے۔ نمبر 1، دا ویڈو اینڈ ڈیورسڈ ویمن، وہ خواتین جو بیوہ ہیں اور طلاق یافتہ ہیں، ریزائڈنگ ان اینی ڈسٹرکٹ آف ساؤتھ پنجاب۔ جو 12 اضلاع ہم نے ابھی دیکھے ہیں، ان میں سے کسی سے بھی اگر ان کا تعلق ہے، with a maximum age of 55 years old، ان کی عمر 55 سال تک ہونی چاہیے، and didn't get any animal from any government scheme during the last 5 years، اور پچھلے 5 سالوں سے کسی بھی گورنمنٹ اسکیم سے جانور حاصل نہ کیے ہوں، would be eligible for the scheme، تو وہ اس اسکیم کے لیے اہل ہے۔ نمبر 2 ہے ہمارے پاس must have valid CNIC، ان کے پاس ویلڈ شناختی کارڈ ہونا چاہیے، یعنی اس کی ڈیٹ نہیں گزری ہونی چاہیے۔ اگر کسی عورت کے شناختی کارڈ کی ڈیٹ گزر چکی ہے تو اسے فوراً اپلائی کرے اور نیا شناختی کارڈ بنوائے۔ اور دوسرے نمبر پہ اس کے پاس
ऑन रजिस्टर्ड मोबाइल सिम कार्ड, उसके नाम के ऊपर, उसके शनाख्ती कार्ड के ऊपर सिम का जो नंबर है वो भी होना चाहिए। अगर उनके पास मोबाइल नंबर, सिम का नंबर उसके अपने नाम पे नहीं है तो वो भी लेके अपने नाम पे करवा ले, ताकि जब आप अप्लाई करें तो ये दोनों चीज़ें आपके पास मौजूद हों। अब इस प्रोजेक्ट की आउटकम, इसका फ़ायदा क्या होगा? द फॉलोइंग मेजर बेनिफिट्स विल बी गेन्ड बाय द रूरल वीमेन एज प्रोजेक्ट आउटकम्स। नंबर 1, इंक्रीज अ मंथली इनकम बाय सेल ऑफ मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स। जब खातन अपने जानवर को इतना बड़ा कर लें कि वो उसका दूध बेच सकें, तो ये उनका क्या होगा, महीने की जो उनकी आमदनी है उसमें इजाफा करेगा। या वो दूध की प्रोडक्ट्स, मतलब दूध से बनी चीज़ें, घी बेच सकती हैं या दही बेच सकती हैं, इस तरह की और जो चीज़ें दूध से बनती हैं उनको बनाकर भी सेल कर सकती हैं। मकसद अब क्या होगा कि उनकी आमदनी में इजाफा हो सके। नंबर 2 है अवेलेबिलिटी ऑफ मिल्क फॉर डोमेस्टिक यूज फॉर मीटिंग न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स, के घरेलू इस्तेमाल के लिए, उनकी ज़ाती इस्तेमाल के लिए दूध मुहैया हो सके ताकि उनकी ग़िज़ाई ज़रूरत पूरी हो सके। असट क्रिएशन इन बेटर इकोनॉमिक स्टेटस विद इन द फैमिली, इसका एक और मकसद भी है कि ख़ानदान की मुजमरी तौर पर जो आमदनी है उसमें इजाफा किया जा सके। यानी अगर मर्द हजरात काम कर रहे हैं तो उनके साथ अगर खातन भी हिस्सा डालेंगी तो फैमिली की जो आमदनी है उसमें इजाफा होगा। एलिवेशन इन सोशल स्टेटस, जब उनकी आमदनी में इजाफा होगा तो यकीनी बात है मुआशरे में उनका एक अच्छा मुकाम होगा बाइज्जत रोजगार की सूरत में। अ फीलिंग ऑफ सेल्फ रिलायंस एंड एम्पावरमेंट, जिससे आपको दिली सुकून और इत्मीनान हासिल हो सकेगा। नाजरीन, ये मालूमात थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का ये बहुत आसान कदम है कि देही ख़वातीन, ख़ुसूसन जनूबी पंजाब के जो पसमानदा इलाके हैं उनमें ख़वातीन को बरसरे रोज़गार किया जा सके और उनको ऐसा रोज़गार दिया जा सके जो उनके इलाके से मुताबिकत रखता हो, ताकि वो अपनी रोज़ी को बढ़ा सके। तो उनके इलाके में जानवरों को वो ज़्यादा अच्छे से पाल सकती हैं, इसलिए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने उनको जानवर मुहैया करने का ये प्रोग्राम बनाया है। तो ये एक अच्छा कदम है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का, जिससे ज़रूर फ़ायदा उठाना चाहिए। वो ख़वातीन जो खुद अप्लाई कर सकती हैं वो अप्लाई कर लें, उनके पास अपना शनाख्ती कार्ड और उस शनाख्ती कार्ड पे मोबाइल नंबर होना चाहिए। बस ये 2 चीज़ें होंगी तो अप्लाई हो सकता है। अगर कोई ऐसे दोस्त सुन रहे हैं जो अप्लाई कर सकते हैं तो वो इन ख़वातीन को अप्लाई कर दें ताकि किसी का भला हो सके। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर दूसरों के साथ इसे शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी मालूमात मिलती रहें। दुआओं में याद रखें। कल।